डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। होम्योपैथिक डॉक्टर नासिर अहमद चौधरी, कैपिटल होम्योपैथिक क्योर चैनल से आप इस्लामाबाद से आपसे मुखातब। नाजरीन, एक्सरसाइज या वर्जिश, इसकी अहमियत को जानने के लिए हम ज़रूरी है कि हम समझें कि जो हमारे जिस्म को ऑक्सीजन की कितनी ज़रूरत है और ऑक्सीजन का मुनासिब मिक़दार में मिलना हमारी सेहत के लिए कितना ज़रूरी है। ऑक्सीजन की अहमियत को समझने के बाद हम अपने मामूलात में एक्सरसाइज या वर्जिश की अहमियत को समझ सकेंगे। और ऑक्सीजन जिस्मानी ताकत के असूल में क्या रोल प्ले करती है और जिस्मानी सेल्स जो हैं वो ऑक्सीजन से क्या काम लेते हैं, ये सारी चीज़ें जानने के लिए आज की वीडियो को मुलाज़ा करें। आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम इन चीज़ों की अहमियत वाज़े करेंगे ताकि हमें पता चले कि एक्सरसाइज या वर्जिश हमें सेहतमंद रखने के लिए कितना ज़रूरी है। सो डियर फ्रेंड्स, ये तो हमें इल्म है कि सेलुलर रेस्पिरेशन क्या होता है। सेलुलर रेस्पिरेशन के नतीजा में हमारे बॉडी सेल जो हैं ये ऑक्सीजन को यूज़ करते हैं सांस लेने के लिए, और खुराक में से एनर्जी के असूल के लिए। और ड्यूरिंग सेलुलर रेस्पिरेशन the cell uses oxygen to break down sugar, और ब्रेकिंग डाउन शुगर के नतीजे में जिस्म में एनर्जी पैदा होती है जो हमारे जिस्म के फंक्शंस को कायम रखने के लिए, बरकरार रखने के लिए, हमें सेहतमंद रखने के लिए बेहद ज़रूरी है। सो इससे वाज़े होता है कि हमारे सेल्स को ऑक्सीजन की कितनी ज़रूरत होती है, और सेलुलर रेस्पिरेशन का जो फंक्शन है उसके नतीजे में हमारे जिस्म जो है वो अपने अफ़ाल सर अंजाम देता है। नाज़रीन, ड्यूरिंग एरोबिक सेलुलर रेस्पिरेशन यानी खुली फ़ज़ा में रेस्पिरेशन के नतीजे में ग्लूकोज या शुगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके एटीपी मॉलिक्यूल को फॉर्म करती है, और एटीपी मॉलिक्यूल जो है ये सेल्स के इस्तेमाल में आता है उसके मुख्तलिफ अफ़ाल में। तो इसका भी हम ज़िक्र करते हैं और इसका भी देखते हैं कि एटीपी सेल्स क्या मॉलिक्यूल क्या है। एडेनोसाइन 5 ट्राइफॉस्फेट, इसको एटीपी मुखफ़फ़ है इसका। ये प्रिंसिपल मॉलिक्यूल है जो कि सेल्स के अंदर एनर्जी या ताकत को स्टोर करने और मुंतकिल करने, ट्रांसफॉर्म करने की सलाहियत रखता है। ये फंक्शन नाज़रीन बहुत अहम है सेल के अंदर, एनर्जी को स्टोर करना और एनर्जी को ट्रांसफॉर्म करना, जो कि एक मॉलिक्यूल करता है जिसे एटीपी के नाम से जाना जाता है। सो एक्सरसाइज के दौरान, अब हम एक्सरसाइज पे बात करते हैं कि जब हम वर्जिश करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, एक्सरसाइज की मुख्तलिफ़ किस्में हैं। जिस शक्ल में भी हम अपने जिस्म को हरकत में लाएं, एक्सरसाइज करें, एक्सरसाइज करें, तो उसके नतीजे में ड्यूरिंग एक्सरसाइज मसल्स मतवातर कॉन्स्टेंटली कॉन्ट्रैक्ट करते हैं,
اور موشن کی پاور پیدا ہوتی ہے، اور یہ وہ پروسیس ہے جس کے نتیجے میں انرجی پروسیس ہوتی ہے۔ سو ایکسرسائز جو ہے یہ جتنی مقدار میں ہم کریں گے اتنی مقدار میں ہمارے اندر یہ پروسیس ہوگا، انرجی پیدا ہوگی، اور انرجی کے حصول کے لیے جسم کو حرکت دینا اور مناسب ایکسرسائز کرنا بیحد ضروری ہے۔ اس لیے میڈیکل کے شعبے کی طرف سے ایکسرسائز کی اہمیت کو بار بار اجاگر کیا جاتا ہے اور اس کی اہمیت بتائی جاتی ہے۔ برین، انسانی دماغ، وہ یوز کرتا ہے انرجی کو ٹو مینٹین آئن گریڈینٹس، جو کہ نرو ایکٹیویٹی کے لیے، اعصاب کی حرکت کے لیے بہت ضروری حیثیت رکھتے ہیں، اور اس کیمیکل انرجی کا جو سورس ہے وہ یہی اے ٹی پی مالیکول ہے جو کہ اس کو پروسیس کرتا ہے زندگی میں۔ اور انرجی ڈرائیوڈ فرام دا اے ٹی پی کے نتیجے میں جو جسم میں انرجی یا طاقت پیدا ہوتی ہے، اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے سوڈیم اور پوٹاشیم آئنز جو ہے اکراس دی سیل میمبرین وہ ڈرائیو ہوتے ہیں، پیدا ہوتے ہیں۔ سو اتنا بڑا فنکشن ہے ایکسرسائز کا، ایروبک ایکسرسائز کا اور سیلولر ریسپریشن کا، اور یہ دونوں افعال جو ہیں ایکسرسائز کے نتیجے میں یہ ہمیں حاصل ہوتے ہیں۔ اس لیے ایکسرسائز کی اہمیت کو بار بار اجاگر کیا جاتا ہے کہ ایکسرسائز کی اہمیت کیا ہے اور ایکسرسائز کیوں انسانی جسم کے لیے ضروری ہے۔ سو ناظرین، ایکسرسائز کی اہمیت پہ آج ہم نے بات کی ہے، تو امید ہے کہ آپ نے اس کا اندازہ لگا لیا ہوگا کہ صحت کو برقرار رکھنے کے لیے جسمانی ایکسرسائز یا ورزش کتنی اہمیت کی حامل ہے، اور اس کے لیے ایک پیمانہ جو سیٹ کیا گیا ہے 30 to 40 منٹس ڈیلی، اور کم از کم 5 days in a week۔ سوئمنگ کریں، سائیکلنگ کریں، دوڑ لگائیں، بریسٹ واکنگ کریں، ورزش کریں، کسی قسم کی بھی، مقصد اس کا یہی ہے کہ جسم کو حرکت دینا اور جسم کو مطلوبہ آکسیجن مہیا کر کے مطلوبہ انرجی دینا، اور یہی انرجی ہمیں چاق و چوبند رکھتی ہے، ہمیں تندرست رکھتی ہے، ہمیں صحت مند رکھتی ہے۔ امید ہے کہ ناظرین آپ اس ایکسرسائز کی اہمیت کو سمجھ گئے ہوں گے۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم اس نیکسٹ ویڈیو میں جو بات کریں گے وہ یہی کریں گے کہ لیک آف ایکسرسائز کے نتیجے میں کیا جسم پہ علامات پیدا ہوتی ہیں، اور ان علامات کا ہم پھر ہومیوپیتھک علاج جو ہے وہ بھی ڈسکس کریں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ ناظرین، اگر آپ نے اس چینل کو کیپٹل ہومیوپیتھک کیور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ آپ کو ہیلتھ ریلیٹڈ نالج شیئرنگ ہو سکے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔